अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप सब लोगों को मैं अपने चैनल फार्मेसी प्रैक्टिस में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैंने सोचा कि आप लोगों को मेरे हाथ में एक छोटा सा डिवाइस है, आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। इसको पल्स ऑक्सीमीटर कहते हैं। मैंने सोचा आज आप लोगों को इसके बारे में बताऊं कि पल्स ऑक्सीमीटर किसको कहते हैं, इस छोटे से डिवाइस के ज़रिए हम क्या कर सकते हैं, या हमको क्या मालूमात देती हैं। जिस तरह हम ब्लड प्रेशर मालूम करने के लिए ब्लड प्रेशर सेट इस्तेमाल करते हैं, डिजिटल बीपी सेट या मैनुअल ब्लड प्रेशर मशीन इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह एक इंसानी खून के अंदर कितनी ऑक्सीजन है, उसका दिल कितना काम करता है, क्या उसका दिल सही तरीके से काम कर रहा है, उसके लंग्स सही तरीके से काम कर रहे हैं, क्या उसके जिस्म के मुख्तलिफ़ आज़ा को, ख़ास तौर पर उसके हाथ पाँव जो उसके दिल से बहुत दूर आज़ा है, क्या उनको उसकी खून के ज़रिए सही ऑक्सीजन पहुंच रही है। इस छोटे से डिवाइस के ज़रिए हम बहुत आसानी के साथ मालूम कर सकते हैं कि हमको कोई बीमारी तो नहीं है, क्या हमारे फेफड़ों में या हमारे दिल में मौजूद मुख्तलिफ़ बीमारियों की वजह से हमारे खून में ऑक्सीजन की मक़दार कम हो सकती है, जिसके हमारे सेहत पर मनफी असरात हो सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस पल्स ऑक्सीमीटर के इस्तेमाल के बारे में बताऊंगा कि इसके ज़रिए हम कैसे कर सकते हैं मालूम, अपने ब्लड के अंदर ऑक्सीजन की मक़दार कैसे मालूम कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किन कंडीशंस में इस्तेमाल होती है, इसके फ़वाइद के बारे में थोड़ी सी डिस्कशन आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ करूंगा। तो जो नए देखने वाले हैं, जो पहली बार मेरी यूट्यूब चैनल फार्मेसी प्रैक्टिस देख रहे हैं, अगर उन्होंने मेरी चैनल फार्मेसी प्रैक्टिस नहीं सब्सक्राइब की है तो सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्त लोगों के साथ शेयर कीजिए। आज हम पल्स ऑक्सीमीटर के इस्तेमाल और मुख्तलिफ़ बीमारियों में की जो असेसमेंट है पल्स ऑक्सीमीटर के ज़रिए कैसे कर सकते हैं, आज की वीडियो में हम इसके बारे में बातें करेंगे। तो नाज़रीन, जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि आज की वीडियो में हम पल्स ऑक्सीमीटर के बारे में बात करेंगे और पल्स ऑक्सीमीटर के बारे में, इसके इस्तेमाल के बारे में जानेंगे। पल्स ऑक्सीमीटर के बारे में जानने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ी सी खून के अंदर ऑक्सीजन की मक़दार कितनी होनी चाहिए, अगर एक बंदा सेहतमंद है तो उसके खून के अंदर ऑक्सीजन की जो मक़दार है वो 92 जो % उसका खून है वो ऑक्सीजन से सैचुरेट होना चाहिए। अगर किसी भी बीमारी की वजह से, किसी भी तकलीफ़ की वजह से उसको तकलीफ़ उसके लंग्स में भी हो सकती है, उसको नमूनिया अगर है, अगर उसको COPD जिसको क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ है, या उसके हार्ट फेलियर है किसी को, या किसी को एनीमिया की बीमारी है, इसके अलावा किसी को अगर अस्थमा है, इस तरह मुख्तलिफ़ बीमारियों की वजह से अगर हम किसी भी तरीक़े से हम सांस सही नहीं ले पा रहे होते हैं, हमारे लंग्स उस तरीके से काम नहीं कर रहे होते हैं, या हमारा दिल इतना कमज़ोर होता है कि वो हमारे मुख्तलिफ़ जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों को खून अच्छी तरह सप्लाई नहीं कर पाता, तो ऐसी सूरत में हमारी खून के अंदर ऑक्सीजन की मक़दार कम होगी, जिससे हमारे सेहत पर बुरे असरात मुरतब होते हैं। तो अगर हमारे खून में ऑक्सीजन की सैचुरेशन 89% से कम हो तो ऐसी सूरत में हमको बर वक्त तबी जो हेल्प है वो मिलनी चाहिए। हमको अपने पेशेंट को अस्पताल शिफ्ट करना चाहिए। अगर उसको ऑक्सीजन की बहुत ज़रूरत है तो उसको वेंटिलेटर के ज़रिए या कुछ दूसरा ऑक्सीजन की सप्लाई इसको ज़रूर करनी चाहिए, ताकि वो ऑक्सीजन की कमी की वजह से उसको जिस्म को जो तकलीफ़ पहुंच सकती है उसको उससे बर वक्त बचाया जा सके। ये डिवाइस जो कि पल्स ऑक्सीमीटर कहलाता है, ये हॉस्पिटल्स इमरजेंसियों में भी होता है, ICUs में भी होता है। इसके अलावा ऐसे मरीज़ जो घरों में होते हैं उनकी भी मॉनिटरिंग के लिए, या आप लोग घरों में भी अपने डॉक्टर की हिदायत अगर आपको बोलें कि आप लोग घरों में ऐसी असेसमेंट करो, उसकी एक रिकॉर्ड बनाओ, तो आप लोग पल्स ऑक्सीमीटर अपने घर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नाज़रीन, जिस तरह मैंने आप लोगों को मुख्तलिफ़ कंडीशंस के बारे में बताया कि अगर आपके घर में ऐसा कोई मरीज़ है जिसको हार्ट का प्रॉब्लम है, इसको अस्थमा है, या उसको एनीमिया है, खून की कमी है,
یا ایسے لوگ جو کہ ایکسرسائز کرتے ہیں، ایکسرسائز کے بعد ان کی اگر فزیکل ایکٹیویٹی، فزیکل باڈی اسٹرینتھ اتنی نہیں ہے کہ وہ ایکسرسائز زیادہ کرے، اگر وہ ان کے بعد ان کو سانس کا تکلیف ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں بھی یہ لوگ اپنے جو ہے بلڈ کے اندر آکسیجن کی مقدار اس پلس آکسی میٹر کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں۔ اس پلس آکسی میٹر کا استعمال بہت ہی آسان ہے۔ اس کے ذریعے نہ تو کوئی درد ہوتی ہے نہ کوئی اور تکلیف۔ یہ آپ آسانی کے ساتھ آپ اپنی ہاتھ کی انگلی پہ، بہت زیادہ تو ہاتھ کی انگلی پہ یوز ہوتا ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی چاہے تو کان کے جو لوب ہے اس کے اوپر بھی کر سکتا ہے، اس کے علاوہ پاؤں کی انگلیوں کے ساتھ بھی کر سکتا ہے، لیکن زیادہ تر اس کا جو استعمال ہوتا ہے وہ ہاتھ کی انگلیوں پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یا آپ ایک چھوٹے سے وقت کے لیے، تھوڑے سے اس کے اسسمنٹ کے لیے، یعنی وقتی طور پر اسسمنٹ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہوں۔ اس کے علاوہ زیادہ ٹائم کے لیے بھی اگر کوئی یعنی کنٹینیوس مانیٹرنگ چاہے تو اس کے لیے بھی یہ استعمال کر سکتا ہے۔ ناظرین، اس میں کیا ہوتا ہے، اس پلس آکسی میٹر کی جو میکینزم ہے وہ یہ ہے کہ یہ جب ہم اس میں اپنی فنگر وغیرہ داخل کرتے ہیں تو اس میں ایک خاص شعاع ریز یہ ریڈیٹ کرتا ہے، تو یہ ریڈیشن کی جو ایبزارپشن ہے وہ سیچوریٹڈ بلڈ میں جس میں آکسیجن ہوتا ہے اور جس میں آکسیجن نہیں ہوتا ہے، ان دونوں میں اس کی جو فرق ہوتا ہے اس کو معلوم کر کے ایک میتھمیٹیکل الگورتھم کے ذریعے پھر آپ لوگوں کو آؤٹ پٹ دکھاتا ہے اسکرین پر، ڈسپلے پر، کہ آپ کے خون میں اتنی آکسیجن سیچوریٹڈ ہے، یا اتنی سیچوریٹڈ آکسیجن کی جو مقدار ہے وہ اتنی % ہے۔ اس کے علاوہ ایسے چھوٹے ڈیوائس آپ لوگوں کو پلس ریٹ کے بارے میں بھی بتاتا ہے کہ آپ لوگوں کی پلس ریٹ کیا ہے، اس سے بھی آپ کو ایک آئیڈیا ہو جاتا ہے، آپ کی ہارٹ کے بارے میں آئیڈیا ہو جاتا ہے، اس کی فنکشن کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جاتا ہے۔ یہ ٹیسٹ بہت سمپل ہوتا ہے۔ اس کو آن کرنے سے پہلے اگر آپ چاہیں تو اس میں اپنی جو فنگر ہے وہ داخل کرو گے، اس کے بعد آپ لوگوں کو موشن نہیں کرنے کا، اس کی جو ٹمپریچر ہے یا موومنٹ ہے اس کی ایفیکٹ کو، اور اس کی رزلٹ جو اس کی ہوتی ہے اس کو ایفیکٹ کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ٹمپریچر بھی، اور اگر آپ کے ناخنوں پہ پالش ہے تو وہ بھی اس کی رزلٹ کو ایفیکٹ کر سکتی ہے۔ جب آپ نے اس میں فنگر داخل کری تو پھر اس میں یہ بٹن اگر آپ دباؤ گے، پھر اپنے انگلی کو آرام سے رکھو گے، تو پھر یہ تھوڑی سی ٹائم کے بعد آپ لوگوں کو ڈسپلے میں دکھائے گی کہ آپ لوگوں کی آکسیجن کی مقدار کتنی ہے۔ تو یہ تقریباً 2 سیکنڈ یا زیادہ سے زیادہ 4-5 سیکنڈ تھوڑے سے ٹائم میں آپ لوگوں کو یہ رزلٹ دیتی ہے۔ اب یہ میری اسسمنٹ اگر آپ لوگوں کو اسکرین پر آ رہی ہے تو میری جو رزلٹ ہے وہ 94 یہ میری آکسیجن کی سیچوریشن بتا رہی ہوتی ہے، چونکہ اس لیے جب اس کا رزلٹ سٹیبل ہو جائے تو پھر آپ لوگوں کو وہی رزلٹ لینی چاہیے۔ یعنی بہت اس میں کچھ تکلیف نہیں ہوتا، آکسیجن اس کی میجرمنٹ کے دوران کچھ درد نہیں ہوتا، آسانی سے کوئی بھی اپنے گھر میں موجود اپنے مریض کا جو ہے نا آکسیجن کی مقدار، اس کے بلڈ میں جو آکسیجن کی مقدار ہوتی ہے، اس چھوٹے سے ڈیوائس کے ذریعے آپ لوگ معلوم کر سکتے ہوں۔ تو ایسے لوگوں کو جن کے گھروں میں ایسے مریض ہے جن کو ہارٹ کا پرابلم ہوتا ہے، جن کو استھما کا پرابلم ہوتا ہے، یا جو کہ ہاسپٹل سے آتے ہیں ان کو سینے کے پرابلم ہوتے ہیں، سینے کے مختلف امراض میں ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو یہ چھوٹا سا ڈیوائس اپنے گھر میں رکھنا چاہیے، تاکہ ان لوگوں کو اگر کسی کو آکسیجن کی ضرورت ہو ایمرجنسی کے ٹائم میں، یا اور بریتھنگ پرابلم آ جائے، تو ایسے لوگوں کو ان کو ایک آئیڈیا ہو جائے گا، اور وہ بر وقت پر جو ہے نا اپنے مریض کو ہاسپٹل یا جو ان کو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے میڈیکل ایڈ کی، اس کی طرف ان کو بر وقت لے جا سکیں گے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں نے آپ لوگوں کو پلس آکسی میٹر کے بارے میں بتایا، اور اس چھوٹے سے ڈیوائس جس کو پلس آکسی میٹر کہتے ہیں اس کے استعمال کے بارے میں بھی بتایا۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گئی ہوگی۔ اپنے دوست لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک دوسری ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔